वेलकम टू द आस्क मी फिज़िक्स चैनल। क्लास 9 के फ़िज़िक्स चैप्टर नंबर 4 में आज हम पढ़ेंगे एग्ज़ाम्पल्स ऑफ टार्क। यानी टार्क जो हमारे रियल लाइफ में हमारा किस तरह जो है वो मदद करती है, हम किस तरह से उसको जो है इस्तेमाल करते हैं और ये किस तरह हम इफ़ेक्टिवली अपने रियल लाइफ में इस्तेमाल करते हैं ताकि उससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो हम यहाँ पर कुछ एग्ज़ाम्पल्स डिस्कस करेंगे। वैसे तो रियल लाइफ में इसके इस्तेमालात बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर हम एक आध का ज़िक्र ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पर पहले तो आपको जो टार्क के हवाले से हमने फार्मूला डेवलप किया था उसमें ये था कि आर एफ साइन थीटा, ये जो है ये एक इम्पोर्टेंट फार्मूला है जिसमें एंगल की तो हमने ऑलरेडी बात कर दी, और आर और एफ जो है ये जो है हम रियल लाइफ में किस तरह यूज़ करते हैं और इससे हम मैक्सिमम किस तरह फ़ायदा उठाते हैं। तो पहले एग्ज़ाम्पल की तरफ हम आते हैं कि हम जब रियल लाइफ में बात करते हैं हमारे पास एक रेंच होता है जो कि आम रूटीन लाइफ में हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और किसी नट बोल्ट को खोलने के लिए तो हमारे पास जब हम रेंच यूज़ करते हैं तो एक नट को जब खोला जाता है तो याद रख के आप जब इस नट पर अपना फोर्स लगाओगे, फ़र्ज़ करें आप मैक्सिमम फोर्स अपना जो लगाते हैं आप 1000 न्यूटन भी अपने हाथों से इस पर लगाए यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर, तो ये नट खोलना इम्पॉसिबल है, क्योंकि इस नट के ऊपर अगर आप देखते हैं तो आपके पास जो आर की वैल्यू है वो इंतहाई कम है। अगर नट का महवर ये है और ये उसकी आर है तो ये इंतहाई कम होने की सूरत में, ये इंतहाई कम होने की वजह से जो है अब इस पर आप का जो फोर्स है वो इफ़ेक्टिव नहीं है। तो इस वजह से हम फिर रेंच का इस्तेमाल करते हैं। फिर रेंच पर भी आप मुख्तलिफ़ पॉइंट्स लगा सकते हैं अपने लिए, जहाँ से आप फोर्स लगाओगे तो आप देखेंगे कि आपके पास मुख्तलिफ़ पॉइंट्स पर मुख्तलिफ़ किस्म के रिज़ल्ट आएंगे। अगर आप यहाँ पर फोर्स लगाते हैं और आप यहाँ पर फोर्स लगाते हैं तो याद रखें यहाँ पर जो आर की वैल्यू है वो बिल्कुल मैक्सिमम है, आर मैक्सिमम है। तो यहाँ से जो टार्क प्रोड्यूस होगा अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला वो जो है ज़्यादा टार्क प्रोड्यूस होगा। तो इस नट को ओपन करना और क्लोज़ करना जो है निस्बतन आसान होगी। अगर आप इस सी पॉइंट को या डी पॉइंट को या इस ई पॉइंट को या इस ए पॉइंट पर अगर आप फोर्स लगाते हैं तो इस नट को ओपन करना जो है वो मुश्किल होगा बनिस्बत इस पॉइंट के। यानी जितना आपके पास मोमेंट आर्म ज़्यादा होगा तो उतना ही आप जो है आसानी के साथ इसको खोल सकते हो। अगर आप देख सकते हैं, आपने रियल लाइफ में भी ये ऑब्ज़र्व किया होगा कि हमारे पास जो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पाइप रेंच लगा हुआ है, ठीक है। ये पाइप रेंच जो है हमारे लिए इम्पोर्टेंट मैसेज दे रहा है। यहाँ पर आर्म रेंच जो है वो छोटे होते हैं। हेवी मशीनरीज में जो नट बोल्ट लगाए जाते हैं वो बहुत हेवी होते हैं और उसके लिए ज़्यादा टार्क रिक्वायर्ड होता है उसको ओपन करने के लिए और उसको खोलने के लिए। याद रख के किसी चीज़ को ओपन करने के लिए जो हम यहाँ पर टार्क लगाएंगे वो ज़्यादा टार्क लगाएंगे। तो इसके लिए हमारे पास जो टूल होगा उसका मोमेंट आर्म ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। आपने रियल लाइफ में भी देखा होगा कि जब आपका रेंच इनफ फोर्स प्रोड्यूस टार्क प्रोड्यूस नहीं करता तो बाज़ लोग जो है इसी रेंच में पाइप डालकर, ठीक है, यहाँ पर पाइप डालकर फिर उस पर ज़ोर लगाते हैं। जब वो पाइप ऐड करता है तो वो आर को और भी जो है मैक्सिमाइज कर देता है। तो इस वजह से फिर जब यहाँ से वो फोर्स लगाएगा तो और भी जो है टार्क प्रोड्यूस होगा ज़्यादा, तो जिसकी वजह से ये नट बोल्ट वगैरह ये ओपन करना आसान हो जाता है। ये जो है ये भी रियल लाइफ का एक ही एग्ज़ाम्पल है। अब अगर हम यहाँ पर दूसरा एग्ज़ाम्पल कंसिडर करते हैं कि हमारे पास जो बच्चे सीसा पर खेलते हैं, तो ये भी एक टार्क की एग्ज़ाम्पल होती है कि जब दो बच्चे एक दूसरे के लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फलक्रम होता है, ये जो है मिड पॉइंट होता है, और यहाँ पर बच्चे जब नीचे एक ये चाइल्ड नंबर 2 जब फोर्स लगाता है नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर टार्क जो है क्लॉक वाइज में पैदा हो जाता है, तो ये भी क्लॉक वाइज में टार्क प्रोड्यूस होता है। तो इस तरह एक बच्चा जो है वो नीचे की तरफ और दूसरा ऊपर की तरफ जाता है और फिर दूसरे
انٹرول میں پھر یہ بچہ جو ہے نیچے زور لگاتا ہے، یہ اوپر ہو جاتا ہے، جو کہ اس سے وہ انٹرٹین ہوتے ہیں. تو اس میں بھی ٹارک ہی ہے. یہاں اس سے یہاں تک کا جو ڈسٹنس ہے وہ آر ہے. جتنے بچے زیادہ اس سرے پر بیٹھیں گے، یاد رکھیں جتنا مومنٹ آرم آپ زیادہ رکھو گے اتنا جو ہے نا بچوں کے لیے کم فورس کی وجہ سے ایک دوسرے کو اٹھا پائیں گے. تو یہ بھی جو ہے ایک ٹارک کی ریئل لائف ایگزامپل ہے. ہاں، دو بچے، اگر ایک بڑا لڑکا ہے اور دوسرا ایک بچہ ہے تو یہ بھی وہ کھیل سکتے ہیں، لیکن جب بڑا بچہ ہوگا وہ جس کی ویٹ زیادہ ہوگی وہ اپنا مومنٹ آرم کم رکھ کے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی یہاں پر بیٹھ کر جو ہے اس کھیل سے محظوظ ہو سکتا ہے. کیونکہ جب وہ ادھر اپنا مومنٹ آرم کم کرے گا تو یہاں پر جو ٹارک پروڈیوس ہوگا اس کا جو اس سائڈ پر کاؤنٹر ہوگا نا وہ آسان بنے گا، یعنی اس کو اٹھانے کے لیے وہ انف ہوگا. تو بڑے لڑکے بھی جو ہے نا چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ کھیل سکتے ہیں، لیکن وہ اپنے مومنٹ آرم کو کم رکھیں گے، جس کی وجہ سے جو ہے یہ گیم وہ جو ہے نا ان سے انٹرٹین ہو سکیں گے. اب یہاں پر ہم جب تیسرا ایگزامپل یہاں پر ہم ڈسکس کریں گے کہ ڈورز جو ہمارے ریئل لائف میں اس کا استعمال بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. مومنٹ یہاں پر جو آپ کو ناب دکھائی دے رہا ہے، یہاں پر اکثر ہینڈل ہوتے ہیں، جو اس کو ناب کہتے ہیں یا ہینڈل ہوتے ہیں. آپ نے ریئل لائف میں دیکھا ہوگا کہ جو یہاں پر ہینجز ہوتے ہیں، جو کہ لیورز ہوتے ہیں جو لگتے ہیں، تو اس سے ہم میکسیمم ڈسٹنس پر اپنا ہینڈل رکھتے ہیں. تو یہ کیوں رکھتے ہیں؟ دیکھیں، اگر آپ ہینڈل یہاں پر لگاؤ گے یا یہاں پر لگاؤ گے تو یہ 3 پوائنٹس ہے، اے بی اور سی، ٹھیک ہے. ہینڈل ہے یا نابز ہے، جو بھی آپ اس کو کہو، تو یہ فکس اینڈ ہے، ٹھیک ہے. فکس اینڈ یعنی یہاں یہ صرف گھومے گا، باقی اس میں کوئی موومنٹ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. یہاں پر اگر آپ فورس لگاؤ گے، ٹھیک ہے، یعنی ایف سی لگاؤ یہاں پر جو آپ فورس لگاؤ گے اس کو آپ ایف بی کا نام دو، ٹھیک ہے. اور یہاں پر جو آپ فورس لگاؤ گے وہ ہوگا ایف اے. اگر تینوں فورسز آپ سیملر لگاؤ گے تو یاد رکھیں اسی پوائنٹ پر دروازہ آسانی سے کھلتا ہے، یعنی بلکہ یہاں پر کم فورس لگے گا، یہاں پر زیادہ، یہاں پر اور بھی زیادہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اے تک جو مومنٹ آرم تھا وہ بہت کم ہے بنسبت آر بی کے، یعنی اس کو ہم آر بی، اور پھر میکسیمم جو فورس ہے ہمارے پاس وہ ہے آر سی، یعنی میکسیمم مومنٹ آرم. میکسیمم مومنٹ آرم پر آپ کو کم فورس چاہیے ہوتا ہے ٹارک میکسیمم پروڈیوس کرنے کے لیے. تو جتنا مومنٹ آرم زیادہ ہوگا اتنا جو ہے اس کو ڈیل کرنا آسان ہوتا ہے، دروازہ کھولنا اور بند کرنا. اسی طرح ہمارے پاس جو لوڈ اٹھانے والے مزدور بھائی ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے لوڈ اٹھانے کے لیے ویل بیرو کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. ویل بیرو جس کو آپ ہتھ گاڑی بھی کہتے ہیں، یہ استعمال ہوتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو اس کا یہ والا اینڈ جو ہے یہ فکس ہوتا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر یہ والا اینڈ جو ہے اس کا فکس ہوتا ہے. یہاں پر ہم کچھ اس طرح کلر یوز کریں گے، ٹھیک ہے. اور لوڈ والا آر یعنی یہ والا سائڈ، ٹھیک ہے. تو یہاں پر دیکھیں لوڈ اگر درمیان میں پڑا بھی ہوگا، ٹھیک ہے، تو یہ فکس اینڈ ہے. اور اس کو اٹھانے کے لیے جو اس میں ٹرننگ ایفیکٹ پروڈیوس ہوتی ہے، جب مزدور اس کو اٹھاتا ہے تو یہ بھی ایک گول موومنٹ ہی کی طرح ہوتی ہے. تو جتنا آپ زیادہ جو ہے اس ہینڈل کو زیادہ دور رکھو گے اتنا ہی اس لوڈ کو اٹھانا آسان ہوتا ہے. یہاں پر ٹرننگ ایفیکٹ جو ہے وہ زیادہ آسانی کے ساتھ پروڈیوس ہوتا ہے. بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر پائپ وغیرہ لگا دیتے ہیں اس طرح، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے یہ کیا ہو جاتا ہے، وہ یہاں فورس لگاتے ہیں تو ٹرننگ ایفیکٹ اور بھی زیادہ آسانی کے ساتھ پروڈیوس ہوتا ہے کم فورس سے، تو وہ اس طرح لوڈ اٹھاتے ہیں. اور اسی کے ساتھ جو ہے اس کے علاوہ جو آپ باٹلز کھولتے ہیں گھروں میں، جو واٹر باٹل ہوتے ہیں اس کے سروں کو جب آپ اوپن کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ اس کے کیپ کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس پر بھی آپ ٹارک ہی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ریئل لائف کے کچھ ایگزامپل تھے، اور آئی ہوپ کہ آپ کو ٹارک کی کنسیپٹ کلیئر ہو چکی ہوگی. ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.